सालाने मिल्लत एजुकेशनल ट्रस्ट के ट्रस्टी जनाब डॉक्टर नूरुद्दीन ओवैसी साहब, ओवैसी स्कूल ऑफ एक्सीलेंस के डायरेक्टर्स जनाब अनवार साहब, जनाब सादत अली अकबर साहब, डॉक्टर वासे साहब, डॉक्टर आदित्य साहब, मोहतरमा अमदुल साहिबा, मुकामी कॉरपोरेटर जनाब वहाब साहब और मुकामी इब्तदाई मजलिस के सदर मोहतमद जॉइंट सेक्रेटरी फाजिल व कमेटी के अरकान, सुनने वाले बुजुर्गों, नौजवान साथियों और मेरी इज़्ज़त इमाम पर्दानशीन माँ और बहनों, आज से कई साल पहले 1999 के इंतखाबात में मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के मरहूम सदर सालारे मिल्लत अलैहिर्रहमा ने मुझको हल्क़े असेंबली चंद्रायन गुट्टे से इंतखाब लड़ने के लिए उम्मीदवार बनाया था और इंतखाबी मैदान में आने के बाद सबसे पहले मैंने अगर कुछ वादा किया था तो वो वादा ये था कि एक स्कूल बनाऊंगा और उस स्कूल के जरिए तालीमी पसमानदगी को दूर करने की अपनी जानिब से जो भी मुमकिन कोशिश करूंगा। और अगर किसी को मेरे वो जुमले याद हैं तो मैं यही कहता था कि मासूम उंगलियों में कलम को थमाने के लिए इंतखाब लड़ रहा हूं, उन मासूम खानों पर किताब और बस्ते का बोझ डालने के लिए इंतखाब लड़ रहा हूं, जहालत का खात्मा करने के लिए इंतखाब लड़ रहा हूं, इल्म की रोशनी से अंधेरे घरों में नए उजालों को लाने के लिए इंतखाब लड़ रहा हूं। तो मैं ये इंतखाब गरीब यतीम लड़कियों की शादी के इंतजाम के लिए लड़ रहा हूं और शहर हैदराबाद की फिजाओं में जो इंतशार को पैदा किया गया उस इंतशार के खात्मे के लिए इंतखाब लड़ रहा हूं। अल्हम्दुलिल्लाह कोई इस बात से इनकार नहीं कर सकता कि अकबरुद्दीन ओवैसी ने अपने वादों को पूरा नहीं किया। वादा तो एक स्कूल का था और एक सफर का आगाज हुआ तो नशेमन नगर के स्कूल से इसका आगाज हुआ। और मैं याद दिलाना चाहूंगा और जरूर ये बोलना चाहूंगा कि स्कूल के संगे बुनियाद की तकरीब हमने रखी, स्कूल की इमारत मुकम्मल हुई तो आपको सुनकर हैरत होगी कि हम हर मसाजिदों से ऐलान करवाते थे कि ख्वाहिशमंद वालिदैन अपने बच्चों को हमारे स्कूल में भेजे, हम उनकी मुफ्त तालीम का इंतजाम करेंगे। लेकिन उसके बावजूद भी दरखास्तें नहीं आती थी। हमारे सुदूर व मोतमदीन घरों में जाकर दस्तक देते थे, बोलते थे कि आओ इस मदरसे में अपने बच्चों को दाखिला दिलवाओ, तो उसके बाद भी नहीं आते थे। 5 बरस तक निशिस्तें कई खाली रहा करती थी और फिर उन 5 बरसों के बाद हमने एक और स्कूल का संग बुनियाद रखा रियासत नगर जमाल कॉलोनी में। वहां पर भी यही हाल था, मसाजिदों से ऐलान घरों से लाते थे। मुझे याद है कि मैं
سلیم بیگ صاحب کو، ڈاکٹر یوسف نقشبندی صاحب کو، مظہر صدیقی صاحب سے کہتا تھا کہ آپ جائیے گھروں سے بچوں کو لائیے، نشستیں خالی ہیں۔ تو یہ ایک تعلیم کی طرف لوگوں کا کس طریقے سے علم کی طرف کتنی توجہ تھی لوگوں کی، آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ہم نے ویسے اس دور میں علم کو گھر گھر پہنچانے کا ایک بیڑا اٹھایا اور کام کا آغاز کیا، اور پھر سالار محترم نے بلا کر مجھے ذمہ داری دی کہ عنبر پیٹ کا بھی اسکول ہے میاں، یہ اسکول کو بھی آپ دیکھیے، اس کی ذمہ داری لیجیے۔ عنبر پیٹ میں موقوفہ جائیداد میں چھوٹے سے ٹین کے شیڈ میں چند بچوں کی تعلیم کا اہتمام و انتظام کیا گیا تھا، لیکن وہاں کے ذمہ داران چلانے میں مجبوریاں آ رہی تھی ان کے سامنے، تو وہ ٹین کے شیڈ کا ایک جو تھا اس کو ہم نے حاصل کیا سالار ملت ایجوکیشن ٹرسٹ کے نام پر۔ وہاں پر ایک عمارت بنائی، پھر حالیہ عرصے میں ایک اور عمارت بنائی عنبر پیٹ میں، تو عنبر پیٹ کے اسکول میں 2 عمارتیں ہیں اسکول کی، اور وہاں کے بچے فرسٹ ڈویژن میں کامیاب ہوتے ہیں، اور وہاں کی 2 لڑکیاں میڈیکل کالج میں داخلہ لی، اور ہمارے اویسی اسکول آف ایکسیلنس سے پڑھنے والی لڑکی نے، ہمارے اویسی اسکول آف ایکسیلنس کے اسکول میں پڑھنے والی لڑکی نے سارے ریاست آندھرا پردیش تلنگانہ بننے سے پہلے نرسنگ کے انٹرنس میں آندھرا پردیش میں ٹاپ کی تھی، نمبر 1 آئی تھی۔ پھر وہ 2 عمارتیں عنبر پیٹ کی، نشیون نگر کی عمارت، جمال کالونی کی عمارت، مغل پورے کی عمارت، تالاب میر جملہ میں ایک عمارت، پھر وہاں سے نکلنے کے بعد ریاست نگر جمال کالونی میں اسکول کی عمارت تھی۔ آپ کو یاد ہوگا اگر تو میں نے اپنے حالیہ اسمبلی انتخابات میں اعلان کیا تھا کہ ریاست نگر میں ایک جونیئر کالج بناؤں گا۔ الحمدللہ انتخابات کے بعد سنگ بنیاد رکھا، اور وہ جونیئر کالج کی عمارت بھی قریب الختم پر تکمیل پر ہے۔ لاک ڈاؤن رہا، جنوری سے مزدور نہیں، سب کچھ بند تھا، لیکن الحمدللہ ہماری تعلیمی اداروں کی تعمیری کام کبھی نہیں رکا، جاری تھا، جاری ہے اور جاری رہے گا۔ ریاست نگر میں 2 عمارتیں، پھر حافظ بابا نگر میں ایک عمارت ہے، وہاں پہ 1300 بچے زیر تعلیم ہیں۔ پھر اس کے بعد میں نرقی پھول باغ کا اسکول چل رہا ہے، وہاں پہ بھی قریب 750 بچے زیر تعلیم ہیں۔ پھر سلالہ میں بارکس سلالہ میں، وہاں پر بھی اسکول کی تعمیر قریب الختم پہ ہے۔ آئندہ تعلیمی سال سے سلالہ بارکس میں بھی اسکول میں داخلوں کا آغاز ہو جائے گا، اور اسکول وہاں پر بھی شروع ہو جائے گا۔ اور پھر بلہ گڑے میں تھوڑی سی زمین لی، پہلے ایک عمارت بنائی، پھر اس کے بعد ایک عمارت بنائی، پھر زمین بڑی کی، قریب 1.5 ایکڑ کی زمین، 3 عمارتوں کو ملا کر پھر ایک وسیع عمارت۔ ارے حساب میرے پاس خود نہیں ہے کہ کتنی عمارتیں بن گئی، اور اگر میں آج سوچوں کہ میں اور ایسا بناؤں گا تو شاید ممکن نہیں۔ یہ اللہ کا کام ہے، اللہ ہی نے کروا دیا، اللہ ہی نے لے لیا اس کام کو۔ اللہ نیتوں کو دیکھنے والا، جاننے والا، کوئی معمولی کام نہیں ہے۔ آپ غور کریں کہ ہزاروں بچے زیر تعلیم ہیں، اگر 10,000 بچوں کا بھی حساب لے لیں تو آپ کے محلے میں بھی چھوٹے موٹے اسکولز ہوں گے۔ کتنی فیس دیتے ہیں ماہانہ؟ کم از کم 300 روپئے
3 के ढालिए में कमजोर टीचर अच्छी नहीं तो 300 रुपये, और कुछ थोड़ा जरा अच्छा तो 500, और अगर कोई बहुत अच्छा तो 1000-2000 रुपया लिया जाता है। अरे आप गौर करो, इल्जाम लगाने वालों, तनकीद करने वालों, मैं तुम्हारी अक्ल को आज सोचने पे मजबूर कर रहा हूं कि इल्जाम लगाने वालों बताओ, अगर एक बच्चे पे साल को 15,000 रुपये का भी अगर खर्चा निकाल लें, 15,000 का, मैं प्राइमरी स्कूल की बात कर रहा हूं 500, हाई स्कूल में 1,000-1,500 लेते हैं महाना, अगर हम 15,000 का भी एवरेज ले लेते हैं, चलो 15,000 भी नहीं, अगर 10,000 का भी एवरेज ले लेते हैं तो 10,000 बच्चों के कितने पैसे हो रहे हैं, सालाना अंदाजा लगाओ कितने हो रहे हैं। 15,000 बच्चों का भी नहीं कह रहा हूं, 10,000 बच्चे, और एक एक बच्चे पे 10,000 का सरका, कितने हुए? अरे करोड़ों रुपये हो रहे हैं। अगर अकबरुद्दीन ओवैसी को कमाना होता तो इन स्कूलों के जरिए सालाना करोड़ों रुपये कमा सकता था, लेकिन अकबरुद्दीन ओवैसी ने कमाया नहीं, बल्कि सालाना करोड़ों रुपया चंद्रायन गुट्टे की आवाम और गरीब मुसलमानों की आवाम को बचाया और जहालत के खात्मे के लिए इल्म की रोशनी हर घर में, घर घर को पहुंचाई। ये हमारा काम है। हजारों खवातीन को हमने ट्रेनिंग दी, और आज यहां पर भी एक और इमारत का संग बुनियाद इंशाअल्लाह ताला 1.5-2 साल में ये इमारत भी मुकम्मल हो जाएगी। और ये इमारत जब मुकम्मल हो जाएगी तो मेरा इरादा है कि बाबा नगर में जो एक स्कूल चल रहा है जिसमें 1,300 बच्चे हैं, उसमें लड़कियां भी हैं, लड़के भी हैं, साथ पढ़ रहे हैं। जब ये इमारत मुकम्मल हो जाएगी तो एक स्कूल सिर्फ लड़कियों का होगा तो एक स्कूल सिर्फ लड़कों का होगा। ये मेरा इरादा है। हम काम कर रहे हैं, और सिर्फ काम ऐसा नहीं कि सिर्फ दिखावा। अरे आज करोड़ों रुपये के असासे हो गए सालारे मिल्लत एजुकेशन ट्रस्ट है, और ये असासे मेरे जात के या मेरे नहीं है, ये कौम मिल्लत की अमानत है। और अल्लाह जब मेरे इस काम को कबूल करेगा, अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह मेरे इस काम को कबूल करे, और अल्लाह जब इस काम को कबूल करेगा और इस काम का अजर जब मुझे देगा, तो मैं अल्लाह से आज दुआ करता हूं कि अल्लाह कि मेरे इस काम के अजर का मुस्तहिक सिर्फ मैं नहीं, मेरे चंद्रायन गुट्टे का हर वो वर्कर मेरा साथ दिया जिसने मिलियनों से लेकर आज तक साथ दिया। ऐ अल्लाह एक खतरा ही सही तो इसका अजर अजीम इनको भी अता कर, क्योंकि इनका भी शामिल दखल है इसमें कि इन्होंने मजलिस पे एतमाद किया, सालार के फैसले पर एतमाद किया, और मुझ जैसे गुनहगार को अपना खादिम बनाने के लिए मेहनत की, जिद्दोजहद की, और मुझ जैसे गुनहगार को रुकने असेंबली बनाया। तो इस काम का, इस नेक अमल का, इस नेकी का हकदार सिर्फ अकबरुद्दीन ओवैसी नहीं है, अकबरुद्दीन ओवैसी के खाने से खाना मिलाकर चलने वाला हर फर्द वाहिद इस अजर का मुस्तहिक है। और मैं तो अल्लाह से दुआ करूंगा कि अल्लाह 99 के इंतखाबात से लेकर आज तक जिस फर्द वाहिद ने अपने वोट के जरिए अकबरुद्दीन ओवैसी की कामयाबी के लिए दुआएं की, एतमाद का इजहार किया, ऐ अल्लाह तो इनको भी इस नेक अमल और इस नेक काम का अजर अता फरमा। एक इत्तेहाद पैदा हुआ, और वह इत्तेहाद और इंतशार का खात्मा, इत्तेहाद को यहां से लेकर आज
ہندوستان کے کونے کونے تک یہ پیغام پہنچ رہا ہے اور مظلوم، مصیبت زدہ، پریشان حال لوگوں کی امیدیں اگر کہیں پہ ٹکتی ہیں تو وہ مجلس اتحاد المسلمین پر، مجلس اتحاد المسلمین کی قیادت پر۔ آج یہ اتنا کام جو ہو رہا ہے، یہ کام کوئی معمولی کام نہیں ہے۔ اگر ایک انسان گھر بنانا چاہے تو زندگی میں ایک گھر بنا لے تو خوش ہوتا ہے، گھر بنانے کی تقریب کرتا ہے، مہمانوں کو بلاتا ہے، بتاتا ہے کہ دیکھو میں نے اپنے زندگی میں گھر بنایا ہے۔ لیکن اکبر الدین اویسی نے ایک نہیں کئی عمارتیں بنا دی اسکول کی، اور میں یہ کہوں گا، سننے والوں سے کہوں گا، دولت مند لوگوں سے کہوں گا، اہل دل سے کہوں گا کہ انسان اور دنیا میں کے سامنے دولت کی کئی شکلیں ہیں۔ دولت کی شکل پیسے میں ہے، دولت کی شکل زمین میں ہے، دولت کی شکل سونے میں ہے، دولت کی شکل چاندی میں ہے، دولت کی شکل موتی میں ہے، دولت کی شکل ہیرے کی شکل میں بھی ہے۔ لیکن یاد رکھو، پیسے کی دولت بھی جا سکتی ہے، ختم ہو سکتی ہے، زمین کی دولت بھی جا سکتی ہے، ختم ہو سکتی ہے، ہیرے کی دولت بھی ختم ہو سکتی ہے، سونے کی دولت، چاندی کی دولت، موتی کی دولت سب ختم ہو سکتی ہے۔ لیکن دنیا میں ایک ایسی دولت ہے جو دینے سے یا بانٹنے سے ختم نہیں ہوتی اور بڑھتی ہے، اور وہ دولت علم ہے۔ وہ دولت اکبر الدین اویسی دے رہا ہے، اکبر الدین اویسی وہ دولت دے رہا ہے جو دینے سے، بانٹنے سے ختم نہیں ہوتی، کم نہیں ہوتی، اور بڑھتی ہے اور بڑھتی ہے۔ علم کی دولت وہ واحد دولت ہے، اور اگر علم آ جائے تو سوچ بدل جاتی ہے، علم آ جائے تو فکر میں تبدیلی آ جاتی ہے، علم آ جائے تو رہن سہن بدل جاتا ہے، علم آ جائے تو ہم کو فیصلے لینے کی طاقت آ جاتی ہے۔ اور آج ہماری قوم سب سے پیچھے اور پچھڑی ہوئی ہے تو صرف اس لیے ہے کہ ہم علم اور تعلیم کے میدان میں سب سے پیچھے ہیں۔ دنیا کو جینے کا سلیقہ بتانے والے لوگ کون تھے؟ دنیا کو علم کی اہمیت بتانے والے کون سے مذہب میں علم کی اہمیت بتائی گئی؟ مذہب اسلام میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ اگر علم حاصل کرنے کے لیے دیوار چین کو بھی پان کے جانا پڑے تو جاؤ۔ لیکن آج ہم سب سے پیچھے اور پچھڑے ہوئے، کیوں؟ اس وجہ سے کہ ہمارے ذہنوں میں علم کی اہمیت، اور اسی علم کی اہمیت کو اجاگر کرنے کے لیے آج ہم کام کر رہے ہیں۔ اور یہ تعلیم کا مشن جو آج یہاں سے جو آ رہا ہے ابتدائی تعلیم میں، تو آج ہمارے بچے ڈاکٹرز، انجینئرز بن رہے ہیں۔ انشاءاللہ تعالی ڈاکٹرز، انجینئرز، MBA گریجویٹس، ریسرچ اسکالرز، PhDs، IAS، IPS، IFS، IRS، گروپ 1، گروپ 2 میں بھی ہمارے بچے جائیں گے اویسی اسکول آف ایکسیلنس کے، اور بتا دیں گے کہ ہم میں عزم ہے، ہم میں ارادہ ہے۔ لوگ مجھ سے پوچھتے ہیں کہ اکبر صاحب، ہم دیکھتے ہیں کہ آپ امداد تقسیم کرتے ہیں بندہ گڑے سے، آپ امداد تقسیم کرتے ہیں حافظ بابا نگر کے اسکول سے، آپ امداد تقسیم کرتے ہیں تو نرکی پھول باغ کے اسکول سے۔ ہاں، پورے لاک ڈاؤن میں امداد میں نے تقسیم کی بلہ گڑے کے ہمارے KG to PG کے کیمپس سے، اس لیے کہ اکبر الدین اویسی دنیا کو بتانا چاہتا ہے کہ دیکھو چندرائن گٹا اور ہم غریب مسلمانوں کے عزائم کو، ہمارے عزم کو، ہمارے جنون کو جتنی بلندی ہماری عمارت کی ہے، ہمارے جنون کی بلندی اس عمارت سے زیادہ بلند ہے، ہمارا اخلاص اس عمارت کی بلندی
بلندی سے زیادہ بلند ہے. ہماری نیت ہم بتاتے ہیں دنیا کے سامنے. یہ کام ہے. میں زندہ رہوں یا نہ رہوں لیکن میرا کام زندہ رہے گا. رہتی دنیا تک میرے بنائے ہوئے اسکولوں میں پڑھنے والا ایک ایک لڑکا قابل بنے گا, نیک بنے گا تو اس کا اجر اللہ مجھے دے گا, میرے ساتھیوں کو دے گا, میری عوام کو دے گا. انسان کے ہر عمل کا اجر ملے گا تو انسان کی موت کے بعد اس کا کوئی عمل نہیں رہتا. جتنا عمل تھا اس پر ہی اجر ہوگا. لیکن یہ اسکولوں کا کام کا عمل رہتی دنیا تک قائم رہے گا اور پڑھنے والے بچوں کی دعائیں ہم کو ملیں گی. اللہ کا شکر ہے کہ اللہ کام لے رہا ہے. اور آج میں یہاں کر رہا ہوں. لوگ مجھ سے پوچھتے ہیں کہ اکبر صاحب چندرائن گٹے میں ہی کیوں؟ ہاں, چندرائن گٹے والوں کا پہلا حق ہے مجھ پر, اس لیے چندرائن گٹے سے پہلے انتشار کا خاتمہ کرنے والوں کا نام چندرائن گٹا ہے. انتشار کی فضا پیدا کرنے والوں کا نام چندرائن گٹا ہے. اس لیے پہلے ان کا حق ہے. اور اللہ اگر دے گا تو ضرور کروں گا. پہلے یہاں ختم کروں گا, اس کے بعد میں زندہ رہا, دولت رہی تو یہاں سے ہٹ کر بھی کرنے کی کوشش کروں گا. کام ہمارا پہچان بنا. انوار صاحب یہاں بیٹھے ہیں, قابل مبارکباد ہے. یہ نیک شخص عالم دین. میں نے ان سے ایک مرتبہ کہا کہ انوار صاحب میری زندگی کی خواہش ہے, میرے بچوں کے ساتھ جو ہوا میں اپنے اسکول میں پڑھنے والے بچوں کے ساتھ وہ چیز نہیں ہونے دینا چاہتا ہوں. تو انہوں نے مجھ سے پوچھا کہ اکبر صاحب کیا ہے؟ میں نے کہا میں دنیاوی تعلیم کے لیے میرے بچوں کو اچھی تعلیم دے رہا ہوں, لیکن گھر پر مولوی صاحب آتے ہیں, قرآن پڑھاتے ہیں, مذہبی معلومات دیتے ہیں, لیکن میرے بچے جب امتحان رہتا ہے بولتے ہیں کہ امتحانات ہیں, 10 دن کے بعد مولوی صاحب آئیے. اور تعلیم دین کی منقطع ہو جاتی ہے تھوڑے دن کے لیے. پھر بعد میں قرآن تو کیسے بھی پڑھ لے رہے ہیں, لیکن اسلام کیا ہے وہ نہیں معلوم. اسلام کی تعلیم کیا ہے وہ نہیں معلوم. تاریخ اسلام کیا ہے وہ نہیں معلوم. احادیث کیا ہے وہ مکمل نہیں معلوم. تو انوار صاحب نے کہا تو آپ کیا چاہتے ہیں؟ میں نے کہا کہ میں آپ سے درخواست کرتا ہوں کہ آپ ایسا نصاب, ایسا سلیبس بنائیں کہ اویسی اسکول آف ایکسیلنس میں پڑھنے والے بچے کو دنیاوی تعلیم کے ساتھ دینی تعلیم بھی مل جائے. ایسا نصاب بنایا. ہم چائلڈ سائیکالوجسٹ کو ہم نے مقرر کیا. بچوں کے جو برین ڈیولپمنٹ ہوتا ہے, ذہن جو بنتا ہے, اس کے ایکسپرٹس کو ہم نے مقرر کیا. انہوں نے کہا کہ اتنا بول یہ عمر کے بچے پہ ڈالا جا سکتا ہے, اتنا بول. تو ہم نے نصاب بنایا, ایسا نصاب بنایا ساری دعائیں یاد ہو جاتی ہیں, قرآن ختم ہو جاتی ہے, ترجمہ قرآن کا بھی ختم ہو جاتا ہے, بخاری شریف کی احادیثیں ختم ہو جاتی ہیں, تاریخ اسلام پوری پڑھا دی جاتی ہے, سیرت النبی مکمل ہو جاتی ہے, اور اس کے ساتھ سائنس, جدید ٹیکنالوجی اور اسلام کی تعلیم بھی ہو جاتی ہے. جب ایک بچہ ہمارے پاس نرسری میں داخلہ لیتا ہے, 10ویں پاس کرتا ہے, تو قرآن بھی ختم ہو گئی, قرآن کا ترجمہ بھی ختم ہو گیا, سیرت النبی بھی ختم ہو گئی, تاریخ اسلام بھی ختم ہو گئی, بخاری شریف کی احادیثیں بھی ختم ہو گئی, دعائیں بھی یاد ہو گئی, سب کچھ ہو جاتا ہے. اور پھر جب یہ نصاب بنایا تو مسلک کے جھگڑوں کو بھی ہم نے دیکھا. انوار صاحب خود اہل حدیث کے مرکز میں جا کے دستخط کروا کے لائے. انوار صاحب اہل سنت کے مرکز پہ بھی جا کر دستخط کرائے. تبلیغیوں کے پاس بھی, بریلوی بھی گئے, دیوبند بھی گئے,
वहां से भी दस्तखत करवा के लाए कि इसमें अकायद का कोई झगड़ा नहीं है, सिर्फ कलमा, नमाज, रोजा, ज़कात, हज, इसी पर ज्यादा तवज्जो। ऐसी किताब के देखने वालों ने कहा, अरे ये काम तो 100 बरस पहले होना था, ऐसा काम नहीं हुआ। लेकिन वो काम भी अल्लाह ने ओवैसी ग्रुप ऑफ फर्स्ट ये स्कूल व सालाना नियमित एजुकेशन ट्रस्ट से लिया और अनवार साहब जैसे आलिम दीन से लिया। मैं ममनून हूं, मशकूर हूं। करीब 25 लाख रुपया सर्फ हुआ, 3 से 4 साल लगे वो सिलेबस को बनाने में। तो आप और कहो कि आपको सिर्फ बच्चे को लाकर स्कूल में छोड़ना है। लेकिन आज अफसोस के साथ कहता हूं कि दाखिला हम दे देते हैं, दाखिला तो ले लेते हैं, लेकिन उसके बाद थोड़े थोड़े दिन में बच्चे कम होना शुरू हो जाते हैं। अरे क्या माँ बाप अपने बच्चों को हमारे स्कूल की गेट तक लाकर नहीं छोड़ सकते? अरे हम कुरान पढ़ा रहे हैं, हम अहादीस पढ़ा रहे हैं, दुआएं पढ़ा रहे हैं, दुनियावी तालीम दे रहे हैं, काबिल बना रहे हैं, दुनियावी दौड़ में सबके साथ खड़े रहने का अहलकार बना रहे हैं। उसके बाद भी आपको लाकर छोड़ने की फुर्सत नहीं। लॉकडाउन से कई लोगों का नुकसान हुआ, कोविड से कई लोग परेशान हुए, कई लोगों के कारोबार में नुकसान, तबाह बर्बाद, नौकरियां सब कुछ चले गई। कोविड से मुतासिर होने वाले का नाम अकबरुद्दीन ओवैसी भी है। मेरी 15 बरस की मेहनत जो मैं गलियों में, धूल, गर्द गुबार में, मोरियों में, मिट्टी में खेलने वाले बच्चों को लाकर अपने स्कूल में 15 बरस से जो मेहनत कर रहा था, अब 1 साल हो रहा है उनका स्कूल बंद होकर, नहीं मालूम कि अब उनका जहन किस तरफ चल रहा है। सबसे ज्यादा दर्द मुझे है हजारों बच्चे जिनका स्कूल छूट गया, नहीं मालूम कि अब वो उन घरों में भी है या नहीं मालूम। लेकिन हम अपने मिशन से पीछे नहीं हटेंगे। अकबरुद्दीन ओवैसी एक मकसद लेके आगे चलता है। जिंदगी में अगर मकसद नहीं तो वो जिंदगी बेफैज है, नाकारा है, बेकार है। जिंदगी में कोई मकसद होना चाहिए। अकबरुद्दीन ओवैसी का अगर जिंदगी का कोई मकसद है तो वो मकसद है तो इल्म है, इल्म है, तालीम है और मिल्लत इस्लामिया का इत्तेहाद, जमात से वाबस्तगी है। और आज अगर अकबरुद्दीन ओवैसी इस काबिल बना है कि इतने स्कूल, इतने मदरसे बनाने का, तो मेरी मां बाप के दुआओं का नतीजा है। मेरे मरहूम सदर, मेरे वालिद, अल्लाह उनके खबर को नूर से भर दे। सालार मिल्लत अलैहिर्रहमा की दुआएं और उनकी तालीम का नतीजा है। मेरे ज़ईफ वालिदा मोहतरमा की तालीम व तरबियत व दुआओं का नतीजा। तो ये सालार मिल्लत एजुकेशन ट्रस्ट की ये कामयाबी मेरे सदर बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी साहब की वजह से है। मेरे ये इदारे, ये सब कुछ अगर कुछ है तो मजलिस इत्तेहाद अल मुस्लिमीन की वजह से है। मेरा वजूद जमात की वजह से है, मेरी ताकत जमात की वजह से है, मेरा काम जमात की वजह से है, मेरे इदारे भी मजलिस इत्तेहाद अल मुस्लिमीन की वजह से है, मेरे सदर बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी की वजह से ही है। नाम सालार मिल्लत एजुकेशन ट्रस्ट है, लेकिन ये जो कुछ भी है मजलिस इत्तेहाद अल मुस्लिमीन की वजह से, आपकी वजह से, आपकी दुआओं की वजह से है, आपके एतमाद की वजह से है, आपके इत्तेहाद की वजह से है। अगर आपकी दुआएं, आपका इत्तेहाद नहीं होता तो शायद मुमकिन ना होता। अगर मेरी जमात मेरे साथ ना होती
تو شاید یہ ممکن نہیں ہوتا. میرے صدر کی رہنمائی نہ ہوتی تو شاید یہ ممکن نہیں ہوتا. میرے والد اور والدہ کی دعائیں نہ ہوتی تو شاید یہ ممکن نہیں. اللہ کی راہ میں کام کرنے والوں کی کمی نہیں. اللہ جس سے چاہے اس سے کام لے. اللہ مجھ سے کام لے رہا ہے تو بس دعا ہے اللہ سے کہ اللہ تو اس کام کو قبول کر. تو ہمارے اس کام کو قبول کر. اے اللہ تو جانتا ہے کہ بڑی مصیبتوں میں زندگی گزاری ہے میں نے, بڑے کرب میں گزاری ہے کئی راتیں میں نے, مگر اے اللہ میں نے تیری حبیب کی امت کی خدمت میں کبھی بھی کوتاہی نہیں کی, کبھی بھی بے ایمانی نہیں کی. ان کے ساتھ ایمانداری کے ساتھ خدمت کی ہے. اے اللہ تو اس کام کو قبول کر لے, تو اس کام کو قبول کر لے. راتوں کے کرب اور ضربوں کے ضرب کی تکلیف میں بھی میں نے فکر کی ہے تو اپنے درد کی نہیں فکر کی ہے. تو اے اللہ تو جانتا ہے تیرے حبیب کی امت کی فکر کی ہے. میں نے کبھی اپنے ذات کی اپنی اولاد کی فکر نہیں کی, فکر کی ہے تو اے اللہ تیرے حبیب کی امت کی فکر کی ہے تو اس جماعت کی فکر کی ہے تو میرے صدر کی, میری عوام کی. اے اللہ تو ان سب کی حفاظت کر دے. اے اللہ تو ان سب کی حفاظت کر, سب کو کامیابی و کامرانی عطا فرما. ہمارے اس کام کو قبول کر لے. نہیں معلوم کہ کتنے دن زندہ رہوں, لیکن جب تک زندہ ہوں میرا ہر لمحہ آپ کی فکر, آپ کی طرف, آپ کی خدمت میں گزرے گا. یہ وعدہ ہے میرا. میرے زندگی میں اب کوئی خواہش نہیں. اللہ کا شکر, کچھ نہیں چاہیے. اللہ اس کے رسول کی قسم اقتدار بھی نہیں چاہیے, ایم ایل اے بھی نہیں چاہیے, کچھ بھی نہیں چاہیے. اکبر الدین اویسی بس آپ کا خادم بن کر آپ کے قدموں میں بیٹھے گا تو دارالسلام کی ان سیڑھیوں پر بیٹھ جائے گا. اکبر الدین اویسی کو کچھ نہیں چاہیے. اللہ نے بہت عزت دے دی, بہت شہرت دے دی, بہت طاقت دی, سب کچھ دیا. اب صرف کچھ کرنا ہے تو یہی ہے کہ ہر گھر میں علم علم علم, تعلیم تعلیم, ملت کا اتحاد, بس یہی. کچھ خواہش نہیں. اللہ نے اچھا پہنایا الحمدللہ, اللہ نے اچھی گاڑیوں میں گھمایا الحمدللہ. اللہ کا شکر. میرے 2 بچے حامل ہیں. میرا ایک لڑکا ڈاکٹری مکمل کر چکا, پوسٹ گریجویشن. ایک بیٹی ہے, ایک بیٹا. ایک بیٹا ڈاکٹر, انشاءاللہ اس سال بیٹی وکالت لندن سے مکمل کر لے گی, وکیل ہو جائے گی. مجھے اور کیا چاہیے؟ ایک باپ کی ذمہ داری اولاد کو نیک بنانا, قابل بنانا, باصلاحیت بنانا, علم دینا, اور اس کے ذریعے وہ اپنی دولت کو کما لے سکتے ہیں. اپنی اولاد کو جو کرنا تھا کیا میں نے. نیک بنایا, قابل بنایا, اچھی تعلیم دی, ڈاکٹر بنایا, وکیل بنایا. اب آگے ان کو جانا. مگر میں اللہ سے یہی دعا کروں گا کہ میرے بعد بھی یہ ادارے ایسے ہی چلتے رہیں جیسا میری زندگی میں چلتے ہیں. یہ اسکولوں پہ ماہانہ 30 لاکھ کا خرچہ آتا ہے تنخواہوں کا, 30 لاکھ کا سالانہ ماہانہ. اگر آپ سالانہ لے لیں تو قریب 3.5-4 کروڑ روپے سالانہ صرف تنخواہوں میں جاتے ہیں. پھر سالانہ یہ اسکولوں کی تعمیر میں بھی کروڑوں روپے جاتے ہیں. اللہ میری اولاد کو اس قابل بنا کہ وہ میرے بعد بھی یہ 4 کروڑ کا خرچہ اسکولوں کا برداشت کر سکیں, اپنی زندگی کے ساتھ ساتھ میرے اسکولوں کو بھی چلا سکیں. میری کوشش ہے کہ زندگی میں ایسا کچھ انتظام کر چلا جاؤں کہ میرے مرنے کے بعد بھی میرے اسکول میری اولاد کے محتاج نہ رہے, کسی کے محتاج نہ رہے,
इंशाअल्लाह आइंदा 5 साल में वो काम भी करूंगा। वो काम करना है कि 5 साल में ऐसा बना दूं कि ऐसे किराए आए जिसके जरिए मेरे स्कूल खुद ब खुद उन किरायों के जरिए चलते रहे। ये हमारी खैर बहरहाल आप तमाम का ममनून मशकूर कि आपने वक्त निकाला और मेरी हिम्मत अफजाई की। मेरे लिए मेरी जिंदगी का सबसे बड़ा काम अगर कुछ होता है ना तो वो ये स्कूल से। लोग बोलते हैं मुझे अकबर साहब आप स्कूलों में फिरते हैं। हाँ मैं फिरता हूं, आज तक नहीं बोला, आज कहता हूं। जब बहुत दर्द होता है पेट में, तबीयत बहुत खराब रहती है और दर्द से खाना नहीं खा सकता, भूखा रहता हूं, प्यासा रहता हूं और किसी वजह से दिल में दर्द होता है, कर्ब में रहता हूं, तकलीफ में रहता हूं, तो अल्लाह उसके रसूल की कसम इन स्कूलों का रुख करता हूं और जब मासूम गरीब बच्चों के चेहरों पे वो मुस्कुराहट देखता हूं तो मेरा सारा गम चला जाता है, सारी तकलीफ चली जाती है, सारा दर्द चला जाता है। ये खुशी मुझे मिलती है, मेरी जिंदगी की सबसे बड़ी खुशी है तो वो इन मासूम बच्चों की तालीम का इंतजाम है। मैं आपका ममनून मशकूर हूं कि आपने वक्त निकाला और मेरी हिम्मत अफजाई की। और दुआ करें अपने नमाजों में कि अल्लाह मेरे इस काम को कबूल करे। आमीन। लॉकडाउन में भी हमने काम किया, ये सैलाब में भी काम किया, जितना हो सकता है मेरे से मैंने किया। बेशक कई घर ऐसे होंगे जहां मेरी इमदाद नहीं पहुंची, मैं इस बात से इनकार नहीं करता। बेशक कई ऐसे घर होंगे जिनकी तबाही को मैंने नहीं देखा। बेशक कई ऐसे दुकान होंगे जिनकी तबाही पर मैंने मदद नहीं की, लेकिन अल्लाह बेहतर जानता है मेरी जात से जितनी कोशिश जितनी मुमकिन मैंने की है। और अगर कोई हकदार वाकई में हकीकी मुतासिर व हकदार अगर छूट गया है तो जरूर उस हकदार मुस्तहिक तक भी इमदाद पहुंचाने की कोशिश करूंगा। लेकिन जो लोग मुतासिर नहीं हुए, खुदारा झूठ के बिना पे इमदाद हासिल न करो। अगर झूठ के नाम पर तुम इमदाद हासिल करोगे तो याद रखो मैदान हश्र में एक मुस्तहिक, एक मजलूम तुम्हारा दामन पकड़ लेगा और अकबरुद्दीन ओवैसी भी तुम्हारा दामन पकड़ लेगा। समझो खुदारा, दुनिया में ये कोविड, ये बीमारी, ये मुसीबत, ये अमवात, ये तबाही और बर्बादी अगर कुछ आ रही है तो नहीं मालूम कि वो क्या अमल है हमारा जिससे अल्लाह हमसे नाराज। ये वक्त है अल्लाह को राजी करने का, ये वक्त है अपने गुनाहों से तौबा करने का, इस्तग़फ़ार पढ़ने का और अल्लाह से कहने का कि अल्लाह तू हमको माफ कर दे, माफ कर दे, माफ कर दे और इस वबा का खात्मा कर। अगर हमारा अमल गलत होगा, हराम में होगा, नाजायज होगा, जुल्म होगा, अना में होगा, अफरा तफरी में होगा, तो आज कोविड है, कल कुछ और बीमारी आएगी, अल्लाह का जलाल, अल्लाह का अज़ाब किसी दूसरी शक्ल में नाज़िल। कभी कोविड के जरिए आजमा रहा है तो कभी अपने बादलों को फाड़ कर आजमा रहा है, तो कभी तालाबों के पुश्तों को तोड़कर हमको आजमा रहा है। खुदारा अल्लाह की आजमाइश में सजदरेज होकर अल्लाह से माफी मांगो, अल्लाह का शुक्र अदा करो। अल्लाह राजी तो दुनिया राजी, अल्लाह नाराज तो दुनिया भी हमसे नाराज, दुनिया में भी हम नाकाम होंगे। खुदारा मुनज़्ज़म हो जाओ, मुत्तहिद हो जाओ। नौजवानों जो यहाँ खड़े हैं, मैं उनसे एक ही बात कहूंगा कि नमाजों के पाबंद बन जाओ, नमाजों के पाबंद बन जाओ, मसाजिदों को आबाद करो, सुन्नत रसूलुल्लाह पे अमल करो, यतीमों की मदद करो,
गरीबों की मदद करो, जो भी मुमकिन अपने से मदद करो। अगर मदद नहीं कर सकते तो अपने इबादतों में हाथ उठाकर उनके लिए दुआ करो। कुरान ताबदानों में घरों में है, निकालो, कुरान को पढ़ो, बगैर पढ़े घर से ना निकलो। कुरान पढ़कर निकलोगे तो देखो अल्लाह अपने फरिश्तों के जरिए तुम्हारी हिफाजत करेगा, तुम्हारे गलत फैसलों को सही कर देगा, तुम्हारी नाकामी को कामयाबी में बदल देगा। तौबा करो, अल्लाह को राजी करो, नमाज के पाबंद बनो, कुरान को पढ़ो, सुन्नत रसूलुल्लाह पे अमल करो। निकालो, छोटी छोटी बातों पे लड़ना झगड़ना छोड़ो। गली कूचों में कत्ल हो रहे हैं, खुदारा इसको खत्म करो। अरे जिसके घर में मौत होती है उसके घर वालों से पूछो। गुंडागर्दी छोड़ो, बदकारी छोड़ो, हराम छोड़ो, सही राह पे आओ, रास्ते पर आओ, अल्लाह के बताए हुए रास्ते पर चलो, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात पे चलो, शरीयत को थाम लो, कुरान को सीने में बसा लो, सुन्नत को अपने जिंदगी के रोजमर्रा की जिंदगी का हिस्सा बना लो। फिर देखो दुनिया तुमको शिकस्त नहीं दे सकती, तुम दुनिया को शिकस्त दोगे और दुनिया के फाते बनोगे, बशर्त ये कि तुम इस पर अमल करोगे। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। मैं न्याय के एहतराम के साथ नबी मिलत अलैहि सलाम